खामिन था तो इसके लिए हुक्म था। महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवियों के लिए बेहतर है, और मैं तुम में सबसे ज़्यादा अपनी बीवियों के लिए बेहतर हूँ। ये आपने भी नहीं सीखा, ये मैंने भी नहीं सीखा, तो फिर क्या है? फिर हजरत कार कार पांडे खड़कंडे देने, कार कार पांडे खड़कंडे देने। एक हफ्ते बाद तलाक, 4 दिन बाद तलाक, महीने बाद तलाक, 6 महीने बाद तलाक, मामूल बन गया लोगों का। वजह दीन नहीं आता। जिंदगी कैसे गुजारनी है, मियाँ के हुकूक क्या हैं, बीवी के हुकूक क्या हैं, पता ही नहीं किसी को। जानवरों की तरह हम जिंदगी गुजार रहे हैं बस। जिधर उसको गुस्सा आया, उसको गुस्सा आया, सब खत्म कर दिया। दोनों में से कोई समझने को तैयार नहीं। चल ऐसे वो गुस्से च मैं ठंडा पै जावांगा, मियाँ नहीं समझने को तैयार। चल भाई सारा दिन भी बेचारी थकी होंगी है, इतने ज़्यादा बच्चे हैं, कपड़े धोती है, घर साफ करती है, हज़ार इसको टेंशन नहीं है। चल इस वक्त थोड़ी सी है, मैं ठंडा रह जाऊँ थोड़ा सा ना। जी औरत को इस बात का ख्याल है, बेचारा सारा दिन मजदूरी करके खपया तपया कर आया है, मैं बाद में ये पंडोरा बॉक्स खोलूँगा। जी ये हुआ, ऐसे हुआ, वैसे हुआ, उसने ये किया, उसने वैसे किया, वो मुझे ये कह गई। वो बंदा आगे बेचारा सारे दिन का ये सुन सुन के आया होता है, आगे से फिर वो भी यही वाला खोल देती है। ना उसको समझ है ना उसको समझ है। मुझे हकीम साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह आप एक बड़ी ज़बरदस्त बात सुनाया करते थे। आपको औरतों में वलिया बड़ी कम मिलेंगी जी। अल्लाह ये भी एक मसला है जी, क्योंकि कैमरा लगा था, उन्हें भी गल चुकी जानी है जो देखो जी एक ही कहन जी, आपको बड़ी कम मिलेंगी। हकीम साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाया करते इस नारोवाल वाली साइड पे ना हमें पता लगा कि दोएं जी वली ने, बाबे होरी तो है नाल, माई होरी भी वलिया ने। हकीम साहब फरमाते हैं कि हम स्पेशल देखने गए कि बाबे होरी तो वली ठीक ने, अम्मा जी वलिया किवें बन गई हैं। वो बाबे होरी ना लोहारा काम करते सन, दातरियाँ शातरियाँ लाते सन। अब फरमाते हम जाके बैठ गए, उन्होंने बड़ी मोहब्बत की। कहते मैंने बाबा जी से पूछा, बाबा जी तुसी तो चलो वली समझ आ गई ना, माँ होरी वलिया किवें बन गई है? तो फरमाते मुँह आगे से कहने लगे लो तानू नहीं बहा देंगे ये वली किवें बनी है। वो बाबा जी ने अपने मखसूस अंदाज में अम्मा जी को कहते हैं भलीए लो के पता नहीं परना कितने वे, जा हजर अंदर वेख लगता कि अंदर ही छड्ड आया। अल्लाह परना बाबे होरां दे मोंढे ते सी। वो अम्मा जी उठियां अंदर गईयां, जाके परना वेख के ना तो आके कहंदियां ने अंदर तो नहीं जे लब्भा कोई भी, तुसीं आख्या तो चलो मैं वेख आई हाँ, तो जरा ध्यान करो हाँ परना तुहाडे मोंढे उत्ते ही है। कहते ने ओहो बस वो उम्र ज़्यादा हो गई ना, मैनू नहीं याद रहता। फरमाते हैं हकीम साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह कि मुझे बाबा जी कहने लगे हकीम जी समझ आई जे कि किवें वलिया बन गई है? कहते मैंने अर्ज़ की, फरमाने इन्हूं पता पहले भी ही कि परना मेरे मोंढे ते, लेकिन मैं जो आख्या सी कि जा कमरे च वेख के सिर्फ मेरे आखन कर उठ के टुर गई सी। ये इसलिए वली बन गई है, ये इसलिए वलिया बन गई है। पता इसको पहले भी था कि कपड़ा मेरे मोंढे थे, मैं जो आख बैठा था कि जा अंदर जाके एक बारी वेख के आ। इसने मेरी बात का इतना पास, इतना लिहाजा। लेकिन आज हजरत आप अगर किसी को ये बात सुनाएंगे तो आगे से जी क्यों करिए भाई, क्यों शौंदा तो मैनू पता नहीं है, उहदे वास्ते करना है। क्यों शौंदा नहीं मैनू पता, कोई भी उहदे लिए करना है। करोगे उहदे कोलों अजर पाओगे जी, नहीं करोगे तो फिर भी पेश तो दी बारगाह च उसके लिए करना है। हमने उसके लिए अच्छा बनना है। उसने मुझे हुक्म दिया अपनी बीवी के लिए अच्छा होने का, मैंने उसके लिए अच्छा होना है। उसके लिए उसकी छोटी मोटी बातें इग्नोर करनी है, उसकी तकलीफ को, उसकी मुश्किल को। देखो ना जी ए सारे जिन्ने तुसी बैठे हो सी सारे मजदूर लोग बैठे रहे, एक ही काम है ना जी सामने। कोई है जी बड़ा को बंदा बैठा होएगा जिसके जिम्मे को 2 ड्यूटी होंगी, लेकिन तपे हो ना सारे खोपड़ी तू, वही एक ही काम है ना सारे नूं। ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਰ ਸਾਡੀ ਵਾਪਡਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਲੈਂਡਮੈਨ ਹੈ ਉਹ ਲੈਂਡਮੈਨ ਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਲੈਂਡਮੈਨ ਲੈਂਡ ਸੁਪਰੀਡੈਂਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾਲ, ਲੈਂਡਮੈਨ ਨਾਲ ਐਸਡੀਓ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਐਸਡੀਓ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹ ਨਾਲ ਐਕਸੀਅਨ ਸਾਹਿਬ नहीं ਨਾਲ, ਉਹ ऐसी भाई एक ही की ड्यूटी ना। वो बड़ा होगा जिसके जिम्मे को 2 ड्यूटी, लेकिन नजर जी सारे थके अके पे हैं। लेकिन भाई अपनी बीवी को समझो, वो बेचारी वो है जिसके जिम्मे एक नहीं, जिसके जिम्मे पता नहीं कितनी ड्यूटी हैं।
تیرا گھر بھی دیکھ رہی ہے، تیرے بچے بھی دیکھ رہی ہے، تیرے کپڑے بھی دھو رہی ہے، 3 وقت کا تیرا کھانا بھی پکا رہی ہے، تیرے کپڑے بھی استری کر رہی ہے، تیرے جوتے بھی پالش کر رہی ہے، تیرے بچوں کو بھی تیار کر رہی ہے، ان کو سکول بھیج بھی رہی۔ بھائی تھوڑا سمجھ تو بھی اس کو۔ تو ایک ڈیوٹی کر کے تھکا ہوا ہے، تو کہتا میری مت بج گئی ایک ڈیوٹی نال۔ بھائی اس کو بھی تو دیکھ، وہ بیچاری کتنی ڈیوٹیاں کر رہی ہے، اس کو بھی تھوڑا سمجھ تو، اس کو تھوڑا سمجھ گیا یار، تو سمجھ ہی نہیں رہا اس کو کوئی۔ تو ایک ڈیوٹی سے تھکا ہوا ہے، وہ بیچاری وہ ذات ہے جو پتہ نہیں کتنی ڈیوٹیاں کر رہی ہے۔ تو بھی اس کے لیے تھوڑا دل نرم کر، تیری اولاد پال رہی ہے، کیا کیا نہیں وہ تیرے لیے کر رہی۔ اور یہی بیٹیاں بھی ہیں بھائی، اس کو دیکھو، وہ بیچارہ سارا دن، تم یہ 4 بچے ہیں صرف تمہارے، تم کہہ رہی ہو منو پوہاں کے رکھ چھڑ دینے، وہ بیچارہ دن میں پتہ نہیں کتنے لوگوں کو فیس کرتا ہے، مالک کی بھی سن رہا ہے، اس کی بھی سن رہا ہے، اس کی بھی، لیکن دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے کو سمجھنے کو تیار نہیں ہے۔ اس لیے حضرت جی ہمیں سمجھنا پڑے گا، یہ تو یہ زندگی بار بار تو نہیں ملنی یار، وہ لڑنا ہے یہاں تھے، یہی بار بار ملے گی۔ اور میں نے جیسے کہا نا کہ اللہ کے لیے سننا ہے، یہ بس آخری بات، یہ حضرت شیخ ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ جڑی بی بی صاحبہ سن نا، وہ بڑیاں ڈاڈیاں سن، اللہ رہی ہے نا کہ کون ڈاڈا، ایک نظر پھر کے ویکھن تے طور پر بول جن سارے، یہ اللہ کے لیے برداشت کر لیتے ہیں سارا کچھ۔ چلو وہ لکھا کہ بڑی سخت تھیں، اور حضرت کے لیے بھی اکثر و بیشتر کوڑے کوڑے جملے بول جایا کرتی۔ وہ کوئی بندہ نا حضرت نو ملن آ گیا، اس نے دروازے پہ دستک دی، آپ تو گھر نہیں تھے، وہ بی بی صاحبہ نے دروازہ کھولا، اس نے کہا جی، انہوں نے کہا کیویں، انہوں نے کہا جی شیخ نو ملن۔ انہوں نے کہا کیڑا شیخ؟ ایویں جھوٹا شیخ، چھوٹا پھٹیا، نہ کم نہ کاج، جا ایویں ٹائم ضائع کرن کتھے آ گئے، کوئی نہیں شیخ شوخ۔ وہ بڑا حیران ہوا، انہوں نے کہا چنگی گل ہے۔ وہ لکھا جب تھوڑا آگے گیا نا تو حضرت جنگل سے تشریف لا رہے تھے، اس حال میں کہ آپ نے لکڑیاں کاٹ کے نا تو شیر کی پیٹھ پہ رکھی ہوئی تھی، وہ شیر حضرت کا بوجھ اٹھا کے چل رہا تھا۔ وہ بڑا حیران ہوا، انہیں کیا وہ کار کی تھی ٹھیک ہی، وہ کہندی ہے کیڑا شیخ، وہ کہندی ہے کیڑا شیخ، ایویں تو ٹائم ضائع کرنا آ گیا۔ اور ادھر حضرت کے تصرف کا یہ عالم ہے، حضرت کے روب اور دبدبے کا یہ عالم ہے کہ شیر حضرت کا بوجھ اٹھا کے چل رہا ہے۔ اس نے کی تھی حضرت تو کار کی سی تے کی سی، فرمایا یار اللہ واسطے وہ دیاں میں سن لینا وا تے پھر اللہ دے حکم نال میریاں سن لیندا ہے۔ اللہ کے لیے کرنا پتر، اللہ کے لیے ایک دوسرے کو برداشت کرو، محبت کرو ایک دوسرے سے، اور علم سیکھو، اور اس میں فرق کرو کہ کون سی بات شیطان کی طرف سے آئی ہے اور کون سی بات رحمان کی طرف سے آئی ہے۔ امین حضرت جی جو بات دل میں آئی بس اس پہ چلیں، اس کو تولو قرآن و حدیث کے وزن پہ، اس کا وزن کرو، یہ بات عمل کے قابل ہے کہ نہیں ہے، قدر